वेलकम टू बोलते हाथ। फ्रेंड्स, इस महीने में आपकी ज़िंदगी में कौन सी छोटी बड़ी तब्दीलियां रूनुमा हो सकती हैं? एस्ट्रोलॉजिकल पॉइंट ऑफ व्यू से प्लैनेट्स कौन सी अथल पथल पैदा करने का बाइस बनेंगे? आप अपनी ज़िंदगी से कैसे समर हासिल कर सकते हैं? इस महीने प्लैनेट्स के मेजर ट्रांजिट कौन से होने वाले हैं? तवीलुल मुद्दती सियारे कैसी रविश इख्तियार करेंगे? और शॉर्ट्स लिमिट जैसे मरकरी, वीनस, मार्स और सूरज कैसी चालें चलने वाले हैं? आपके फाइनेंस, रुपए पैसे के मामलात में कैसी तब्दीली आ सकती है? आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, मोहब्बत के मामलात, इज़्दवाजी ताल्लुकात, कारोबार, बिज़नेस के हवाले से ये महीना कैसा होगा? अगर आप अपने मंथली हारोस्कोप को जानने में दिलचस्पी रखते हैं तो इस वीडियो को आखिर तक मुकम्मल ज़रूर देखें। और अगर आपने हमारा चैनल बोलते हाथ सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। कैप्रिकॉनियंस, आपके लिए अक्टूबर 2024 का महीना कैसा रहेगा? तो सबसे पहले हम बात करते हैं आपके कैरियर की। कैरियर के नुक्ते नज़र से ये महीना अच्छा रहने का इम्कान है, क्योंकि 10वें घर का मालिक वीनस महीने के शुरू में 10वें घर में मौजूद होगा और आपको दफ्तर में अच्छी कामयाबी देगा। आपके इर्द गिर्द का माहौल भी अच्छा रहेगा। आपको सिर्फ़ एक बात जहन में रखनी होगी, अगर आप बिला ज़रूरत गपशप और अपनी ज़ाती बातें किसी से शेयर किए बग़ैर अपने काम पर तवज्जो देंगे तो आपको अपने कैरियर में अच्छे नताइज मिलेंगे। इसके अलावा किसी के साथ लड़ाई या झगड़े से भी गुरेज करें। छठे घर का मालिक अतारद माह के शुरू में आपके 9वें घर में दाखिल होगा और फिर 10 अक्टूबर से आपके 10वें घर में दाखिल होगा। इसीलिए आपको काम की जगह पर तब्दीलियों का सामना करना पड़ सकता है। आपके काम की जगह पर हालात में तब्दीली आ सकती है, जिसकी वजह से आपको अपनी जगह बदलनी पड़ सकती है। महीने के आगाज़ में आपको नौकरी का अच्छा मौका मिल सकता है, जिसे बरवक्त कबूल करने पर आपको तवज्जो देना होगी। इस नौकरी में आपको अपनी सलाहियतों को दिखाने का मौका मिलेगा। ताहम छठे घर का मालिक मरकरी महीने के आगाज़ से सूरज और केतु के साथ आपके 9वें घर में बैठेगा और मरीख छठे घर में बैठेगा। नतीजे के तौर पर आपको सरकारी शोबे में हालात का सामना करने का मौका मिलेगा। इस सूरत हाल में आप मजबूत हो जाएंगे और सख्त मेहनत करेंगे। जद्दोजहद के बाद आपको अच्छी कामयाबी मिल सकती है। कारोबार करने वालों के लिए महीना साजगार रहेगा। इस दौरान आपके मंसूबे कामयाब होंगे, जो आपके कारोबार के लिए बहुत अहम साबित होंगे। इससे आपके कारोबार को एक नई तवानाई मिलेगी, जिसके ज़रिए अच्छी कामयाबी हासिल कर सकेंगे। कारोबारी ताल्लुकात बेहतर होंगे और आपको तवील दौरों से फ़ायदा होगा। अब हम बात करते हैं आपके फिनेंस की। कैप्रिकॉनियंस, अगर हम आपकी माली हालत को देखें तो ये महीना ठीक रहेगा। इम्कान है इस वक्त मरीख छठे घर में बैठेगा और 12वें घर पर नज़र रखेगा, जिसकी वजह से अखराजात में कमी के इम्कानात होंगे और ये आपको फ़ायदा देगा। ताहम आपको पैसा कमाने के अच्छे मौके मिल सकते हैं, ख़ास तौर पर 13 अक्टूबर से जब ज़ोहरा आपके 11वें घर में दाखिल होगा। ये वक्त माली लिहाज से अच्छा रहेगा और आप तरक्की करेंगे। इसके अलावा आपको दौलत भी मिलेगी। इसके साथ ही मुश्तरी पूरे महीने में 5वें घर में बैठा रहेगा और वहाँ से आपके 11वें घर को अपनी पूरी 7वीं नज़र के साथ देखेगा। आपकी आमदनी में इजाफे के इम्कानात पैदा करेगा, इसीलिए आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी। सूरज और अतारद माह के दूसरे निस्फ़ में आपके 10वें घर में दाखिल होंगे, तब आपको सरकारी शोबे से भी फ़ायदा मिल सकता है। कारोबार करने वाले अफराद न सिर्फ सफ़र से फ़ायदा उठाएंगे, बल्कि कारोबारी शोबों से वाबस्ता लोगों से मतवातर राब्ते से कुछ अच्छा मुनाफा भी हासिल करेंगे और आपकी माली हालत बेहतर होगी। अब हम बात करते हैं आपकी सेहत की। तो सेहत के लिहाज से ये महीना ठीक रहने का इम्कान है, फिर भी आपको थोड़ा मोहतात रहना पड़ेगा।
اس ماہ آپ کے برج کے مالک شانی دوسرے گھر میں اپنے ہی برج میں متوازی حالت میں بیٹھے گا۔ دوسری طرف مشتری 9 اکتوبر سے پیچھے ہٹ جائے گا اور آپ کے پہلے گھر پر بھی نظر ڈالے گا اور مریخ اس میں ہوگا۔ آپ کے چھٹے گھر میں اس کی کمزور حالت سرطان ماہ کے شروع سے اسی میں ہوگا۔ اس کے بعد 20 اکتوبر سے مریخ 7ویں گھر میں داخل ہو کر آپ کے برج کو دیکھے گا، اسی لیے صحت کے مسائل سے لاپرواہ نہ ہو بلکہ ان کو ایک ایسی علامت سمجھیں جس کی مدد سے آپ اپنی صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنے تئیں لاپرواہی سے بچیں گے تو سب ٹھیک ہو جائے گا۔ اس ماہ آپ کو دانت میں درد، منہ کے چھالے یا گلے میں درد وغیرہ کا امکان ہے۔ اس کے علاوہ پیٹ سے متعلق مسائل میں بھی پریشانی ہوگی، اسی لیے ہوشیار رہیں۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کی محبت اور شادی شدہ زندگی کے بارے میں۔ اگر آپ محبت کے رشتے میں ہیں تو یہ مہینہ آپ کے لیے سازگار رہنے کا امکان ہے۔ آپ کے اور آپ کے محبوب کے درمیان اچھی ہم آہنگی ہوگی۔ اس کے علاوہ آپ دونوں ایک دوسرے کی اچھی اور بری چیزوں کو سمجھیں گے اور ایک دوسرے کی غلطیوں کو اجاگر نہیں کریں گے۔ یہ آپ کے رشتے کے بارے میں بہترین چیز ہوگی اور اس سے آپ کو ایک دوسرے کا ساتھ دینے کا موقع ملے گا۔ اس وقت آپ کی محبت کی شادی کے امکانات ہوں گے، خاص طور پر مہینے کے آخر میں آپ اپنی پسند کے مطابق شادی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ کسی سے محبت کرتے ہیں اور شادی کرنا چاہتے ہیں تو مہینے کا دوسرا حصہ اس کے لیے سازگار رہنے والا ہے۔ ویسے اس ماہ آپ کے محبوب کو بھی آپ کے لیے احترام کا احساس ہوگا، وہ وقتاً فوقتاً یہ دکھائے گا جس سے آپ کو اور بھی بہتر محسوس ہوگا اور اس پر آپ کا بھروسہ مضبوط ہوگا۔ شادی شدہ لوگوں کے لیے مہینہ اچھا رہے گا اور مہینے کے شروع میں آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ سفر پر جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ خاندان کی ضروریات کو پورا کریں گے، باہمی محبت بڑھے گی اور باہمی تعلقات بہتر ہوں گے، جس کی وجہ سے یہ مہینہ آپ کو خوشیاں دے گا۔ خاندان میں اولاد کی طرف سے خوشخبری ملے گی، لیکن 20 اکتوبر سے مریخ آپ کے 7ویں گھر میں داخل ہوگا۔ اس کے بعد سے آنے والا وقت کچھ مشکل ہوگا، نتیجتاً تناؤ بڑھ سکتا ہے اور غیر ضروری لڑائی جھگڑے ہو سکتے ہیں، اسی لیے آپ کو تھوڑا محتاط رہنا پڑے گا۔ اس مہینے کے آخری حصے میں آپ اپنے شریک حیات کے ساتھ کہیں جا سکتے ہیں، جس سے آپ کو ایک دوسرے کو بہتر طور پر سمجھنے کا موقع ملے گا اور آپ کے تعلقات میں پختگی آئے گی۔ اب ہم بات کرتے ہیں آپ کے خاندانی تعلقات کی۔ کیپریکونینز، خاندانی زندگی کے لیے یہ مہینہ اچھا رہنے کا امکان ہے کیونکہ دوسرے گھر کا مالک شانی دوسرے گھر میں پیچھے ہٹنے والی حالت میں ہوگا، جس کی وجہ سے آپ اکثر بے تکلفی کا مظاہرہ کریں گے، یعنی آپ اپنے خیالات کا واضح اظہار کریں گے۔ اگر کوئی آپ سے اختلاف کرتا ہے تو معاملہ برا ہو سکتا ہے، تاہم خاندان کے کچھ لوگ اس سے ناراض ہو سکتے ہیں اور آپ کے ساتھ جھگڑا کر سکتے ہیں، لہٰذا آپ کو تھوڑا سا میٹھا بولنے کی کوششیں کرنا ہوں گی تاکہ آپ کی صحیح بات کسی کو کڑوی نہ لگے۔ زحل بھی آپ کے چوتھے گھر کا رخ کرے گا اور چوتھے گھر کا مالک مریخ مہینے کے شروع میں چھٹے گھر میں ہوگا اور 20 اکتوبر سے آپ کے 7ویں گھر میں داخل ہوگا۔ ایسی صورتحال میں آپ کو کچھ چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے گا اور بعض اوقات خاندان میں جھگڑے بھی ہو سکتے ہیں۔ اگرچہ فکر کرنے کی کوئی بات نہیں ہوگی، پھر بھی آپ کو ذہنی تناؤ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ جہاں تک آپ کے بھائیوں اور بہنوں کا تعلق ہے، وہ آپ کے لیے مددگار اور تعاون کرنے والے ثابت ہوں گے، اگرچہ وہ موڈی ہو سکتا ہے اور اپنی مرضی کے مطابق کام بھی کریں گے، پھر بھی آپ اس کی صحبت میں خوش ہوں گے۔ اس کے علاوہ سفر پر بھی جا سکتے ہیں۔ خاندان میں والدین کی صحت سازگار رہے گی، لیکن 20 اکتوبر سے جب مریخ آپ کے 7ویں گھر میں داخل ہوگا اور وہاں سے آپ کے 10ویں گھر، پہلے گھر اور دوسرے گھر پر نظر ڈالے گا تو خاندان میں طویل تنازعات ہو سکتے ہیں۔ کچھ چیزیں اسی لیے تھوڑی احتیاط کرنی پڑے گی۔ ایسی صورتحال میں آپ اپنی ذہانت کا مظاہرہ کر کے بہت سے مسائل سے بچ سکتے ہیں۔